दिल्ली में बैठे हुए हाकिम को लगता है कि बिहार का आदमी काबू में आ जाएगा तो गलतफहमी के शिकार है। बिहार तो वो बिहार है भैया कि जिसने डोनाल्ड ट्रंप का भी वोटर आईडी कार्ड बना दिया। ये बिहार है, ये बिहार है। मैं तो गया था बिहार में पिछले दिनों, अखिलेश जी ने कार्यक्रम में बुलाया था, तो वहां मीडिया के साथियों ने कहा नीतीश जी के बारे में क्या कहेंगे। मैंने कहा मैंने तो आते हुए एक रास्ते में एक भोजपुरी गाना सुना है कि छन छन बदले तोहरे मिजाज रजऊ, उड़नबाज रजऊ, धोखेबाज रजऊ। सुनेंगे दोस्तों इमरान भट्टा बरी की शानदार नज़्म से पहले बेहतरीन बात सुनते हैं। तकलीफ में हमेशा सब्र से काम लिया करो, क्योंकि सोने को आग से आजमाया जाता है और मोमिन को तकलीफ से। चलिए पहले सुनते हैं इमरान भाई की नज़्म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। दिल्ली में बैठे हुए हाकिम को लगता है कि बिहार का आदमी काबू में आ जाएगा तो गलतफहमी के शिकार है। बिहार तो वो बिहार है भैया कि जिसने डोनाल्ड ट्रंप का भी वोटर आईडी कार्ड बना दिया। ये बिहार है, ये बिहार है। मैं तो गया था बिहार में पिछले दिनों, अखिलेश जी ने कार्यक्रम में बुलाया था, तो वहां मीडिया के साथियों ने कहा नीतीश जी के बारे में क्या कहेंगे। मैंने कहा मैंने तो आते हुए एक रास्ते में एक भोजपुरी गाना सुना है कि छन छन बदले तोहरे मिजाज रजऊ, उड़नबाज रजऊ, धोखेबाज रजऊ। मैंने कहा बिहार कितना समृद्ध है सांस्कृतिक रूप से, कितना कल्चरली रिच है कि यहाँ के लोक कलाकार ही नेताओं को निपटा देते हैं। तो बिहार बताएगा अभी। तो बिहार की मोहब्बत को सलाम। मीडिया के साथी हों, बाकी कलमकार हों, मैं उनके नाम ये शेर पढ़ रहा हूं कि गूंगी तहरीरों को मानी मत पहना, गूंगी तहरीरों को मानी मत पहना, जो बेमानी है उसको बेमानी लिख। हाकिम उतना भी जालिम नहीं है जितना फिरौन था, और आप उतने भी मजलूम नहीं है जितना मूसा की उम्मत थी। तेरी शोला बयानी से ज्यादा कौन समझेगा, लहू का रंग पानी से ज्यादा कौन समझेगा। वक्त के वो हाकिम जिन्हें लगता है कि सब कुछ उनकी मुट्ठी में है, उन्हें यह समझना पड़ेगा कि तेरी शोला बयानी से ज्यादा कौन समझेगा, लहू का रंग पानी से ज्यादा कौन समझेगा। अजी कुदरत की लाठी में कहाँ आवाज होती है, अजी कुदरत की लाठी में कहाँ आवाज होती है। ये बातें आडवाणी से ज्यादा कौन आडवाणी से क्या कहना ज्यादा कौन समझेगा। आपने जो तालियां बजाई हैं इसमें बारे बाल बच्चे पल जाएंगे जो अभी पैदा नहीं हुए हैं। क्या हुआ? कुछ नहीं है। तो माइक तो पार्लियामेंट में बंद हो जाता है, तो यहां कौन सी बड़ी चीज। हमें तो हर मौसम में सुनाने की आदत है। शुक्रिया। बिहार का आदमी कितना समझदार होता है। ये बिहार से हैं ताबिश भाई, और इनको पता है कि विजुअल कहां से आएगा, फोटो कहां से आएगी। बिहार का आदमी वाकई बहुत समझदार होता है। वो अखिलेश भाई, बिहार का एक आदमी जो है ना, वो पटना से ट्रेन में चढ़ने के लिए स्टेशन पे पहुंचा। ट्रेन निकलने वाली थी तो बेचारा टिकट नहीं ले पाया, तो आनन फानन में ट्रेन में चढ़ गया। अब थोड़ा सा ट्रेन चली होगी कि पीछे से उसने देखा कि टीटी आ रहा है। उसने मुसल्ला बिछाया और नमाज की नीयत बांधी। अब उसने सोचा मैं जब तक नमाज खत्म करूंगा 2 रकात, तब तक जो है टीटी जो है वो निकल लेगा। लेकिन टीटी भी पटना का ही था। उसने समझ लिया मामला, वो भी बगल की सीट पे बैठ गया कि ठीक है भाई नमाज खत्म करो फिर बात करते हैं। अब उसकी नजर किनारे से उसने देखा कि टीटी साहब तो अलग नियत बांध के बैठ गए, ये तो जा ही नहीं रहे।
دوستوں نظم سننے کے بعد آپ اپنی رائے میں کیا کرنا چاہتے ہو نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں. آئیے دوستوں دین کی باتیں کتاب سے وضو کا بیان سنتے ہیں. وضو کرنے والے کو چاہیے کہ وضو کرتے وقت قبلہ کی طرف منہ کر کے کسی اونچی جگہ بیٹھے اور وضو شروع کرتے وقت بسم اللہ کہے. سب سے پہلے 3 دفعہ پہنچوں تک ہاتھ دھوئے، پھر 3 دفعہ کلی کرے اور مسواک کرے. اگر مسواک نہ ہو تو انگلی سے اپنے دانت صاف کر لے، اور اگر روزہ دار ہو تو غرارہ نہ کرے. پھر 3 بار ناک میں پانی ڈالے اور بائیں ہاتھ سے ناک صاف کرے. لیکن جس کا روزہ ہو وہ جتنی دور تک نرم گوشت ہے اس سے اوپر پانی نہ لے. پھر 3 دفعہ منہ دھوئے، سر کے بالوں سے لے کر تھوڑی کے نیچے تک، اور اس کان کی لو سے اس کان کی لو تک جگہ پانی بہائے. پھر 3 بار دائنا ہاتھ کوہنی سمیت دھوئے. پھر بایاں ہاتھ کوہنی سمیت 3 دفعہ دھوئے اور ایک ہاتھ کی انگلیوں کو دوسرے ہاتھ کی انگلیوں میں ڈال کر خلال کرے اور انگوٹھی چھلا وغیرہ جو کچھ ہاتھ میں پہنے ہو ہلا لے. پھر ایک مرتبہ سارے سر کا مسح کرے. پھر کان کا مسح کرے. کان کے اندر کی طرف کلمہ کی انگلی سے اور کان کے اوپر کی طرف کا انگوٹھوں سے مسح کرے، لیکن گلے کا مسح نہ کرے. کان کے مسح کے لیے نیا پانی لینے کی ضرورت نہیں ہے. سر کے مسح سے جو بچا ہوا پانی ہاتھ میں لگا ہے وہی کافی ہے. اور 3 بار داہنا پاؤں ٹخنے سمیت دھوئے. پھر بایاں پاؤں ٹخنے سمیت 3 دفعہ دھوئے اور بائیں ہاتھ کی چھنگلیاں سے پیر کی انگلیوں کا خلال کرے. ہاتھ کی پیر کی داہنی چھنگلیاں سے شروع کرے اور بائیں چھنگلیاں پر ختم کرے. یہ وضو کرنے کا مسنون طریقہ ہے، لیکن اس میں بعض چیزیں فرض ہیں، بعض سنت اور بعض مستحب. مسئلہ وضو میں فرض فقط 4 چیزیں ہیں. 1 مرتبہ سارا منہ دھونا، 1 دفعہ کوہنیوں سمیت دونوں ہاتھ دھونا، 1 بار چوتھائی سر کا مسح کرنا، 1 مرتبہ ٹخنوں سمیت دونوں پاؤں دھونا. بس فرض اتنا ہی ہے. اس میں سے اگر ایک چیز بھی چھوٹ جائے گی یا کوئی بال برابر بھی سوکھی رہ جائے گی تو وضو نہ ہوگا. مسئلہ پہلے پہنچوں تک دونوں ہاتھ دھونا، بسم اللہ کہنا، کلی کرنا، ناک میں پانی ڈالنا، مسواک کرنا، سارے سر کا مسح کرنا، ہر عضو کو 3 مرتبہ دھونا، کانوں کا مسح کرنا، ہاتھ اور پیر کی انگلیوں کا خلال کرنا. یہ سب باتیں سنت ہیں، اور ان کے سوا جو باتیں ہیں وہ سب مستحب ہیں. مسئلہ جب یہ 4 عضو جن کا دھونا فرض ہے دھل جائیں گے تو وضو ہو جائے گا، چاہے وضو کا قصد ہو یا نہ ہو. جیسے کوئی نہاتے وقت سارے جسم پر پانی بہاوے اور وضو نہ کرے، یا حوض میں گر پڑے، یا پانی برستے میں باہر کھڑا ہو جائے اور وضو کے یہ اعضاء دھل جائے تو وضو ہو جائے گا، لیکن ثواب وضو کا نہ ملے گا. مسئلہ سنت یہی ہے کہ اسی طرح وضو کرے جس طرح ہم نے اوپر بیان کیا ہے. اور اگر کوئی الٹا وضو کر لے کہ پہلے پاؤں دھو ڈالے، پھر مسح کرے، پھر دونوں ہاتھ دھوئے، پھر منہ دھو ڈالے، یا کسی طرح الٹ پلٹ کر کے وضو کرے تو بھی وضو ہو جاتا ہے، لیکن سنت موافق وضو میں نہیں ہوتا اور گناہ کا خوف ہے. مسئلہ اسی طرح اگر بایاں ہاتھ یا بایاں پاؤں پہلے دھویا تب بھی وضو ہو گیا، لیکن مستحب کے خلاف ہے. مسئلہ ایک عضو کو دھو کر دوسرے عضو کو دھونے میں اتنی دیر نہ لگائے کہ پہلا عضو خشک ہو جائے، بلکہ اس کے خشک ہونے سے پہلے دوسرا عضو دھو ڈالے. دوستو اسی ویڈیو کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. ملتے ہیں اور نئی دوسری ویڈیو کے ساتھ. جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال. آپ دیکھ رہے تھے ثاقب میڈیا اور میں آپ کے ساتھ ثاقب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.